पहले बात करते हैं मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में फाजाई आलूदगी बढ़ने लगी। महकमा माहौलियात की टीमें स्मोक की रोकथाम में नाकाम नजर आ रही हैं, जबकि फैक्ट्री और भट्टों से निकलने वाला धुआं बीमारियां फैलाने लगा। जनूबी पंजाब के आलूदा तरीन शहरों में बहावलपुर का पहला नंबर है, जबकि एयर क्वालिटी इंडेक्स 491 पॉइंट्स तक पहुंच गया। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब भर में स्मोक के खतरात मंडलाने लगे। जनूबी पंजाब फिजाई आलूदगी की लपेट में आ गया। फिजाई आलूदगी का तदारुक करने के लिए जिला इंतजामिया और महकमा माहौलियात के इकदाम नाकाफी हैं। जनूबी पंजाब के आलूदा तरीन शहरों में बहावलपुर का पहला नंबर, एयर क्वालिटी इंडेक्स 491 पॉइंट्स तक पहुँच गया। रहीम यार खान 286 पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर है। मुल्तान फिजाई आलूदगी में 255 पॉइंट्स के साथ जनूबी पंजाब का तीसरा आलूदा तरीन शहर। खानेवाल का एयर क्वालिटी इंडेक्स 184, मुजफ्फरगढ़ 181, बहावलनगर 174, डीजी खान 172, राजनपुर 164 और सरगोदा का 157 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। टीबी माहिरीन के मुताबिक भट्टों और फैक्ट्रियों के जहरीले धुएं से शहरी दमा की बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। भट्टे और धुआं छोड़ने वाली फैक्ट्रियां जदीद टेक्नोलॉजी पर ना होने की वजह से स्मोक में आए रोज का इजाफा हो रहा है। शहरियों ने आला हुकाम से आलूदगी फैलाने वाले भट्टों और फैक्ट्रियों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। कैमरामैन अरशद गुजर के साथ अमर खान, रोही, मुल्तान। महंगाई से परेशान आवाम को रिलीफ न मिल सका। मौसम सरमा शुरू होने से पहले ही एलपीजी की कीमत में इजाफा कर दिया गया। शहरी और छोटे दुकानदार महंगाई से परेशान नजर आते हैं। मुल्तान में एलपीजी माफिया आवाम को दोनों हाथों से लूटने लगा। मौसम सरमा की आमद के पेश नजर एलपीजी की कीमत में इजाफा। एलपीजी की कीमत में मनचाहे इजाफा शहरियों के लिए परेशानी का सबब बन गया। ओगरा की मुकर्रर करदा कीमत की खिलाफ वर्जी करते हुए दुकानदारों ने कीमत में खुद साख्ता इजाफा कर दिया है। ये बहुत मुश्किल हो गया है, जितनी ये महंगाई हो गई है, जितना ये गैस महंगा हो गया है, गरीब आदमी के लिए बहुत बहुत मुश्किल है गुजारा करना। दुकानों पर एलपीजी 280 से 300 रुपए फी किलो तक फरोख्त की जा रही है। दुकानदार कहते हैं इन्हें प्लांट से एलपीजी महंगी मिल रही है, तो कम कीमत पर कैसे फरोख्त करें। महंगाई की वजह से वो भी परेशान हैं। 250 रुपए रेट निकाला है। इस सिलेंडर के अंदर 4 सिलेंडर होते हैं, वो हमें ये 11,300 रुपए का यहाँ पड़ रहा है। अगर हम 270 रुपए बेचते तो 11,340 रुपए का हमें यहाँ ये जो ना बेचना पड़ रहा है। हमें कितने पैसे बचे? 40 रुपए। हमें इस काम में क्या बेनिफिट है? शहरियों और दुकानदारों ने इंतजामिया से एलपीजी की सरकारी कीमत पर फरोख्त यकीनी बनाने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन शहाब के साथ सुहीरा तारिक, रोही, मुल्तान। पिपला में डिप्टी कमिश्नर मियांवाली खालिद जावेद गौराया का मौजा ढंगाना का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर एजाज अब्दुल करीम, एसडीओ इरिगेशन भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर का दरियाई सिंध के पानी से होने वाले जमीनी कटाव का मुआयना। महकमा इरिगेशन के अमला की दरियाई कटाव बारे डिप्टी कमिश्नर को ब्रीफिंग। एसडीओ इरिगेशन का कहना था कि पानी कम होने की वजह से दरियाई कटाव में कमी आई है। एक्सपर्ट कमेटी का मुतासरा इलाके का सर्वे मुकम्मल है। कमेटी की तजावीज़ के बाद मंसूबे पर काम शुरू कर दिया जाएगा। डीसी खालिद जावेद गौराया ने मुतासरा इलाके की रोजाना की बुनियाद पर मॉनिटरिंग के बारे में अहकाम दिए। पिपला में डिप्टी कमिश्नर मियांवाली खालिद जावेद गौराया का मौजा ढंगाना का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर एजाज अब्दुल करीम, एसडीओ इरिगेशन भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर का दरियाई सिंध के पानी से होने वाले जमीनी कटाव का मुआयना। महकमा इरिगेशन के अमले की दरियाई कटाव बारे डिप्टी कमिश्नर को ब्रीफिंग। एसडीओ इरिगेशन का कहना था कि पानी कम होने की वजह से दरियाई कटाव में कमी आई है। एक्सपर्ट कमेटी का मुतासरा इलाके का सर्वे मुकम्मल है, जबकि कमेटी की तजावीज़ के बाद मंसूबे पर काम शुरू कर दिया जाएगा। डीसी खालिद जावेद गौराया ने मुतासरा इलाके की रोजाना की बुनियाद पर मॉनिटरिंग के अहकाम जारी कर दिए। कोही सुलेमान में मुनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। बॉर्डर मिलिट्री पुलिस ने मुनशियात स्मगलिंग की बड़ी कोशिश नाकाम बना दी। इसी हवाले से कमांडेंट मोहम्मद असद खान चांडिया के अफसरान के हमरा मीडिया से गुफ्तगू। क्या कहना था, आपको भी सुनवाते हैं। अब कमिश्नर साहब और डिप्टी कमिश्नर साहब की सुपरविजन में डिफरेंट जो टीम्स हैं वो तश्कील दी गई हैं, जो हर आने जाने वाली गाड़ी को सिक्योरिटी और एनसीपी के पेश नज़र जो चीज़ें हैं वो चेक करने के लिए मामूर किया गया है। आज भी एसएचओ लियाकत अब्बास और उसकी टीम ने कार्रवाई करते हुए भारी मिकदार में जो चरस है वो बरामद की है, जो कि एक मस्जिद से बरामद हुई है, जिसमें विलहम वल्द जान मोहम्मद योब से जो है चरस ये पंजाब की तरफ स्मगल करने की कोशिश की जा रही थी। हमारे एसएचओ और उनकी टीम में से स्पेशली एक रफ़ीक असदुल्ला और उसके जो दूसरे शिफ्ट के लोग थे, उन सब ने मिल के इस काविश को नाकाम बनाया है, जो कि मंशियात को स्मगल करने के लिए की जा रही थी। तो इसमें 1 मन और 2 केजी जो चरस है वो कन्फिस्केट की गई है। साथ में मजदा भी है, जिसका
मुकदमा नंबर 10/24 FIR 9C के तहत वो भी रजिस्टर्ड कर दी गई है। मसदे का नंबर 837 है। तमाम फार्मेलिटीज़ के बाद ये कल अदालत में पेश कर दिया जाएगा और जो मुल्ज़िम है वो फर्दर उसकी जो फेट है वो कोर्ट डिसाइड करेगी। तरफ से अपनी टीम को शाबाश। इंशाल्लाह जो इस तरह की एक्टिविटीज़ हैं। मुल्तान में CPO सादिक अली पुलिस लाइन में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आइए आपको लिए चलते हैं। SSP ऑपरेशन की सरबराही में सर्कल न्यू मुल्तान में 4 करोड़ से ज़ायद मालियत का स्टोलन प्रॉपर्टी रिकवर हुई है। आपको याद होगा कि एक थाना में 2 करोड़ से ज़ायद की डकैती हुई। एक ताजर फैसलाबाद से आया और उसने जो माल यहाँ से अपनी अगराई की उसको लूट लिया गया। मुतल्लिका पुलिस अफसरों ने इंतहाई बारीक बीनी से काम करते हुए 48 घंटों के अंदर उनको गुजरांवाले तक से गिरफ्तार करके लेके आए। मैं उन अफसरान की कारकर्दगी को सराहता हूँ। इसी तरह अंजुमन ताजरान का वफद आज हमारे साथ मौजूद है। इन्होंने भी पुलिस की कारकर्दगी को सराहा है और मुतल्लिका पुलिस अफसरों को आज वो सनद दे रहे हैं कि उनका अच्छा काम जो है एक्नॉलेज किया जा रहा है। इसी तरह दूसरे थाने जो हैं न्यू मुल्तान के, जिसमें शाहरुख आदम है, न्यू मुल्तान है, सीतर माड़ी है, इन्होंने भी 2 करोड़ से ज़ायद की बरामदगी कराई है। अगर मैं बात करूं कि ये सारी की सारी बरामदगी 4.5 करोड़ से ज़ायद मालियत की है। इतनी बड़ी रिकवरी करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है पुलिस के लिए। ऐसा नहीं है कि डाकू पकड़ते हैं, उसके घर लूटा हुआ माल पड़ा होता है, उठा के पुलिस ले आती है और जो मालकान है जो उसके लीगल ऑनर के हवाले हो जाता है। बड़ी मेहनत के साथ लूटा हुआ माल डाकुओं से रिकवर कराना पड़ता है। तो जिस तरह से इन्होंने मेहनत करके ये रिकवर कराया हुआ काबिल सताइश है। ये जो रिकवरीज हुई हैं इसमें हर तरह की जदीद टेक्नोलॉजी हमने इस्तेमाल की है। आप जियो फेंसिंग की बात कर लें, मोबाइल डाटा एनालिसिस की बात कर लें, CCTV की बात कर लें, या थानेदारों की अपनी याददाश्तें कि ये हुलिये का बंदा है, फलां हो सकता है। तो बड़े ही इन्होंने मेहनत से जान फशानी से काम किया है। ये जो प्रोफेशनल टीम आपको नज़र आ रही है, ये पुलिस के वो बहादुर सपूत हैं जिनकी वजह से ये रिकवरी मुमकिन हो सकी है। मैं एक एक की जो काविश है उसको एक्नॉलेज करता हूँ। SP सिटी जो कुछ अर्सा SSP ऑपरेशन के तौर पे भी उन्होंने काम किया, बड़े मेहनती अफसर हैं। इसमें जो वारदातें आज ट्रेस हुई हैं, इन्हीं की सरबराही में जो टीमें हैं उन्होंने काम किया है। इनके उस दौर को भी मैं एक्नॉलेज करता हूँ जिसमें अच्छा काम किया और उम्मीद रखता हूँ अब मुझे CIA के सरबराह भी हैं SP सिटी के साथ। बात करेंगे सब्जियों और फलों के दाम के हवाले से तो महंगाई की लहर बरकरार है। सरकारी निर्खों के साथ साथ मार्केट रेट्स में भी इजाफा होने लगा। प्राइस कंट्रोल कमेटियां खुद साख्ता महंगाई को कंट्रोल करने में नाकाम हैं। शहरियों ने आला हुकाम से सब्जियां और फल सस्ते करने का मुतालबा कर दिया। मुल्तान में सब्जियों और फलों के दाम बेलगाम, सरकारी कीमतों और मार्केट रेट में भी वाज़े फर्क। प्राइस कंट्रोल कमेटियां सरकारी नरखनामों पर अमल दरामद करवाने में नाकाम। सरकारी नरखनामे में अदरक 580, लहसुन 510 और मटर 280 रुपए फी किलो मुकर्रर। मार्केट में अदरक 750, लहसुन 700 और मटर 400 रुपए फी किलो फरोख्त। सरकारी रेट लिस्ट में सब्ज मिर्च 180, प्याज 118, टमाटर 100 रुपए फी किलो मुकर्रर, गाजर 130, मेथी 160 और शलजम 170 रुपए फी किलो दस्तयाब। अरवी 220, भिंडी 180 और करेले 200 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहे हैं। फलों में सुंदरहानी अंगूर 500, पपीता 550 और जापानी फल 350 रुपए फी किलो फरोख्त। देसी अमरूद 300, मीठा 170 और मौसमी 100 रुपए फी किलो दस्तयाब। खजूर 700, सेब 350 और अनार 600 रुपए फी किलो हैं। शहरियों ने आला हुकाम से सब्जियों और फलों की कीमतें कम करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन जैन के साथ राना बिलाल, रोही, मुल्तान। DC मियावाली खालिद जावेद गौराया का BHU हाफिजवाला पिपला का दौरा। DC मियावाली ने अस्पताल की इमारत और सेहत सफाई का मुआयना किया। अस्पताल में मौजूद डॉक्टर्स और दीगर अमले की हाजिरी भी चेक की। डिप्टी कमिश्नर ने मरीजों से इलाज और मुआवजे की सहूलियात बारे दरियाफ्त किया। MDA हाउसिंग स्कीम मुल्तान में कमर्शियल प्लॉट्स की नीलामी का इनेकाद। नीलामी में मजमूई तौर पर 16 कमर्शियल प्लॉट्स फरोख्त किए गए। फातिमा जना टाउन के 13 और न्यू शाह शम्स कॉलोनी के 3 कमर्शियल प्लॉट्स की नीलामी हुई। 16 प्लॉट्स की नीलामी से 8 करोड़ 65 लाख की आमदन हासिल होगी। नीलामी की कार्रवाई नीलामी कमेटी की निगरानी में अंजाम दी गई। सर्दियों की आमद से कबल ही मुल्तान में अंडे महंगे हो गए। 600 रुपए में फरोख्त होने वाला क्रेट 750 रुपए का हो गया। मार्केट में फी अंडा 25 जबकि 300 रुपए दर्जन फरोख्त होने लगे। इस हवाले से मजीद जानेंगे फराज रमजान से। जी आगाह कीजिए।
جی بالکل، ملتان شہر میں سردیوں کی آمد سے قبل ہی فارمی انڈا مہنگا ہو چکا ہے۔ اس وقت مارکیٹ اور بازاروں میں 600 روپے میں فروخت ہونے والا انڈے کا کریٹ جو ہے وہ 750، بلکہ کسی کسی دکان پر جو ہے وہ 780 روپے کا بھی جو ہے وہ انڈے کا کریٹ فروخت کیا جا رہا ہے۔ اس وقت مارکیٹ اور بازاروں میں جو ہے وہ انڈا 300 روپے درجن، جبکہ فی انڈا جو ہے وہ 25 سے 26 روپے کا جو ہے وہ فروخت کیا جا رہا ہے۔ بات کرنے کے لیے شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ بھائی جان بتائیے گا، ابھی سے انڈے کی ریٹ اضافی ہو رہے ہیں، ابھی سے سردیوں سے پہلے ہی یہی حال ہے، آگے جا کے کیا بنے گا؟ سر یہ ایک ہفتہ پہلے میں نے انڈے لیے تھے، ایک ہفتہ بھی نہیں، 3-4 دن پہلے 280 روپے درجن ملے تھے۔ آج میں انڈے لینے آیا ہوں 310 روپے درجن ہے۔ ابھی تو سردیاں سٹارٹ نہیں ہوئی، یہ 26 روپے تقریباً 25 روپے کچھ پیسے کا ایک انڈا پڑ رہا ہے۔ یہ آگے سردیوں میں تو اور بھی مہنگے ہو جائیں گے، 35 روپے کا ایک انڈا ہو جائے گا یہ تو مجھے لگ رہا ہے۔ لوگ کہتے ہیں دیسی انڈا کھائیں، دیسی تو پھر 50 روپے کا ہو جائے گا۔ یہ مہنگائی کم تو نہیں ہو رہی، دن بہ دن بڑھ رہی ہے مہنگائی، دن بہ دن جو ہے وہ مہنگائی بڑھ رہی ہے۔ اس وقت بات کرنے کے لیے دکاندار بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ بھائی جان بتائیے گا، انڈے کیوں اتنے مہنگے ہوتے جا رہے ہیں؟ سر انڈے کی ڈیمانڈ بڑھ گئی، جیسے موسم ٹھنڈا ہو رہا ہے، کھپت بڑھ رہی ہے اس کی۔ پہلے ڈیلی کی ڈیمانڈ تھی ہماری 1-2 پیٹی کی، 5-6 پیٹی کی ہو رہی ہے۔ سپلائی کم ہو رہی ہے، ریٹ ڈیلی بیس پہ بڑھ رہا ہے۔ اس کا ڈیلی ریٹ نکلتا ہے، ڈیلی کے بیس پہ کبھی 500-1000 پیٹی کا ریٹ بڑھ رہا ہے روزانہ کی بنیاد پہ۔ کیا سمجھتے ہیں کہ سردیوں میں فارمی انڈا کتنے کا ہوگا؟ سر اس ٹائم 25-26 روپے کا انڈا ہے، جو پوزیشن جا رہی ہے تو سردیوں میں انڈا 40 تک جائے گا، پکا جائے گا۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے دیکھا، اس وقت ہم نے دکاندار سے بھی بات کی اور شہریوں سے بھی بات کی، تو ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ابھی سے جو ہے وہ انڈے کی قیمتوں کو پر لگ چکے ہیں اور فارمی انڈا جو ہے 25 سے 26 روپے کا فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ 300 سے 310 روپے جو ہے وہ فی درجن انڈے ہو چکے ہیں۔ ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ سردیوں میں جو ہے وہ فارمی انڈا 35 سے 40 روپے تک فروخت ہونے کا اندیشہ، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیسی انڈے کی بات کرتے چلیں تو دیسی انڈا بھی۔ ٹھیک ہے فراز، بہت شکریہ آپ کا۔ اب آپ کو بتائیں، بار ایسوسی ایشن بھاولپور کی لاہور میں صوبائی وزیر قانون سے ملاقات میں جنرل سیکرٹری اور سیکرٹری قانون بھی موجود۔ بھاولپور بار کو 1 کروڑ روپے کی گرانٹ دی گئی۔ پنجاب حکومت نے بھاولپور بار سے 3 کروڑ کے چیک تقسیم کیے۔ بار ایسوسی ایشن بھاولپور کی لاہور میں صوبائی وزیر قانون سے ملاقات میں جنرل سیکرٹری اور سیکرٹری قانون بھی موجود تھے۔ بھاولپور بار کو 1 کروڑ روپے کی گرانٹ دی گئی۔ پنجاب حکومت نے بھاولپور بارز کے لیے 3 کروڑ کے چیک تقسیم کیے۔ بھاولپور کی 5 بار ایسوسی ایشنز کو گرانٹ دی گئی ہے۔ گرانٹ سے ای لائبریری، کینٹین، بار رومز اور دیگر کاموں کی بحالی ہو سکے گی۔ حکومت کا وکلاء کے مسائل حل کرنا قابل ستائش ہے، صدور اور جنرل سیکرٹریز کی جانب سے ایسا کہا گیا۔ 5 بار ایسوسی ایشنز کے مسائل کو حل کیا جائے گا۔ بار ایسوسی ایشنز کو ضرورت پڑنے پر مزید گرانٹ دیں گے۔ ملک صہیب احمد بھرت نے ایسا کہا۔ ینگ وکلاء کی ٹریننگ کے لیے پروگرامز بھی بنا رہے ہیں۔ صوبائی وزیر قانون کی جانب سے ایسا کہا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر کوٹ ادو کا پولیو فیلڈ کا وزٹ، پولیو ٹیموں کی کارکردگی کا تفصیلی سے جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا ٹیمیں گھر گھر جا کر پولیو کے قطرے پلائیں گی، والدین بچوں کو پولیو کے قطرے لازمی پلوائیں۔ اسسٹنٹ کمشنر کوٹ ادو کا پولیو فیلڈ کا وزٹ، پولیو ٹیموں کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ٹیمیں گھر گھر جا کر پولیو کے قطرے پلائیں گی، والدین بچوں کو پولیو کے قطرے لازمی پلائیں۔ فتح پور میں ٹی ایچ کیو اسپتال فتح گڑھ میں پولیو مہم کا افتتاح سابق چیئرمین ضلع کونسل لیا ملک عمر علی نے کیا۔ فتح پور میں انسداد پولیو مہم 5 روز تک جاری رہے گی۔ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلا کر قومی فرائض ادا کریں۔ چودھری فضل احمد گجر، شاہزیب خان، ملک ثناء اللہ، اسرا سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ رحیم یار خان میں چیمبر آف کامرس کی سالانہ جنرل میٹنگ، 9 منتخب عہدیداروں، ایگزیکٹو کمیٹی کا باضابطہ اعلان۔ سابق اجلاس، ایگزیکٹو کمیٹی کی کارروائیوں کی توثیق، مالی معاملات کی منظوری۔ چیمبر کے آڈٹ کے لیے نئی آڈٹ فرم کی منظوری دی گئی۔ اے جی ایم سے 9 منتخب صدر ولید احمد خطاب کر رہے ہیں، آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا سب سے پہلے شکر ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے گروپ کو کامیابی عطا کی۔ میں اپنے لیڈرز، اپنے گروپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس بارے میں۔ پچھلے 1-1.5 مہینے سے جس طرح سے الیکشن کنٹیسٹ ہوا اور جس طرح سے الیکٹورل پروسیس پورا چلا، وہ آپ نے اب سب نے دیکھا، اس پہ بہت زیادہ بات تو نہیں کرتے، لیکن یہ انپریسیڈنٹڈ ہے، اس طرح سے پہلے بھی کبھی نہیں ہوا اور میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی انشاءاللہ تعالی ایسے کبھی نہیں ہوگا۔ لیکن اس سارے پروسیس میں جو ایک بہت ہی خوشائن بات اور بہت ہی پازیٹیو بات رہی وہ یہ کہ جب الیکشن کے سلسلے میں چیمبر نے آپ سب لوگوں کو زحمت دی، آپ سب لوگ 3 دفعہ ووٹ ڈالنے کے لیے چیمبر آئے، اپنے قیمتی وقت سے آپ نے اپنے حق رائے کا استعمال کیا۔
اس کے لیے میں اپنے تمام MC ممبرز کے بہاف پہ آپ سب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ نے ہم سب کو قرضدار کر دیا کہ ہم تو اس پروسیس کا حصہ تھے، لیکن جس طرح آپ لوگ اپنی قیمتی ٹائم سے وقت نکال کے آئے تو میرے خیال میں آپ کی دیکھنا بھی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد میں بہت ہمبلی گزارش کروں گا جن لوگوں نے ہمارے خلاف آزاد اتحاد گروپ نے الیکشن لڑا، آج چونکہ الیکشن کا پروسیس کمپلیٹ ہو چکا ہے، اور اس کے بعد میرا خیال ہے کہ آپ کی اور ہم سب کی، کیونکہ آپ بھی بزنس مین ہیں، ہم سب بھی یہ چیمبر جو ہے وہ بزنس مینوں کا ہے، تو آپ سب اپنے قیمتی ٹائم سے وقت نکال کے جو چیمبر میں ہم سب یہ الیکشن لڑ رہے ہیں، ہمارا آپ کا ایک ہی گراؤنڈ، ایک ہی فوکل پوائنٹ ہونا چاہیے، اور ہوگا بھی، کہ ہم سب نے اس کمیونٹی کی بہتری کے لیے خدمت کرنی ہے، تبھی کیونکہ اپنے میرے خیال میں آج کل ٹائم سے زیادہ پریشیس کموڈٹی کوئی نہیں ہے، کوئی بھی بندہ اپنے بزنس سے ٹائم نکال کر چیمبر میں دینا چاہ رہا ہے تو اس کا ایک ہی مقصد ہوگا۔ تو اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے میں آپ سب سے بہت ہمبلی گزارش کروں گا جو آزاد اتحاد گروپ والے ہیں کہ آپ لوگ قدم بڑھائیں، اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کو یونیک کیا ہے، میں امید کرتا ہوں آپ کے پاس اچھے آئیڈیاز ہوں گے، ہمارا چیمبر ہم آپ کے لیے 24/7 آپ کی سروس کے لیے حاضر ہیں، آپ کے پاس آئیڈیاز ہے، آپ قدم آگے بڑھائیں، ہمیں بتائیں، ہم اور آپ مل کر جو ہے اپنی کمیونٹی کی بہتری کے لیے کام کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے بعد تھوڑا سا میں 2 منٹ لوں گا آپ کے چیمبر کے بارے میں تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا، چیمبر کے رول کے بارے میں۔ میں براڈلی جو ہے اس کو چیمبر کے رول کو 3 ڈفرینٹ پوائنٹ میں ڈیوائڈ کرتا ہوں۔ سب سے پہلے اور موسٹ امپورٹنٹ رول چیمبر کا یہ ہے کہ یہ ایک کنیکٹیوٹی کا پلیٹ فارم ہے۔ صحافت میں جدت اور سوشل میڈیا کا بڑھتا ہوا رجحان، 24 نیوز لایا نیا ڈیجیٹل چینل 24+۔ یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام، ٹک ٹاک پر ہوگا اب ایک نیا اضافہ۔ 24+ پیش کرے گا شعبہ ہائے زندگی سے متعلق پوڈ کاسٹ، دستاویزی فلمیں، مختصر کہانیاں اور ہوں گے ٹیک ریویو، کھیلوں کے تجزیے اور بھی بہت کچھ صرف 24+ پر۔ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر 24+ کو سبسکرائب کریں، ہر وقت باخبر رہیں 24+ کے ساتھ۔ صحافت میں جدت اور سوشل میڈیا کا بڑھتا ہوا، وہاں سے میڈل لیا اور پاکستان کا ترانہ پڑھا گیا۔ آپ اولمپکس میں کیوں نہیں گئی؟ گورنمنٹ سپورٹ نہیں تھی۔ میں اگر آفس میں چلی جاتی ہوں تو مجھے بتانا پڑتا ہے کہ آئی ایم اے انٹرنیشنل پلیئر، میں ایشین گولڈ میڈلسٹ ہوں، لیکن مجھے بھی چپراسی کی جگہ باہر پہ بیٹھ کے ویٹ کرنا پڑتا ہے۔ جب آپ کو آ کے کوئی پوچھتا نہیں ہے نا تو۔ ناظرین، میرے ہاتھ میں اس وقت موجود ہے Insta360 Ace Pro نامی ایک کیمرہ۔ یار اس کیمرہ کے اگر فیچرز میں آپ کو بتانے لگوں نا تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ آپ آج تک گو پرو کیوں کرتے رہے۔ اگر رات کی گہری تاریکی میں چڑیل یا پھر کوئی بھٹکی ہوئی روح آپ کو راہ چلتے ہوئے اچانک سے پیچھے سے دبوچ لے تو کیا آپ اپنے خوف پر قابو پا سکیں گے؟ آج ہم آپ کو خوف کی ایک ایسی نگری میں لیے چلتے ہیں۔ آدم خور قبیلے، دنیا کی سب سے بڑی چمگادڑیں، پرندے کھانے والی مکڑیاں اور سونے کے دریا، دنیا کے 9 ممالک تک پھیلا ہوا ایمیزون کا جنگل۔ دریائے ایمیزون میں مچھلیوں کی 3000 اقسام پائی جاتی ہیں۔ ایمیزون کے کچھ علاقے اتنے گھنے ہیں کہ وہاں سورج کی روشنی نہیں پہنچ سکتی۔ رکو، ایک بہت اہم چیز تو میں بتانا بھول ہی گیا جو اس ایپ کے بارے میں نہیں ہے بھائی، وہ ہے اس چینل کے بارے میں۔ سبسکرائب کر لو، اس ویڈیو کو لائک کر دو اور بیل والا آئیکن بھی دبا دو۔